आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इहतिकाफ। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दरूद पढ़ो, तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी शरीफ में हदीस पाक है, प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मदीना तो कल कीर तनफ़ी खबसहा व यंसउ तय्यबहा। मदीना भट्टी की तरह है जो लोहे के मैल को दूर कर देती है और अच्छे को खालिस कर देती है। सुभान अल्लाह, ये भी मदीने की निराली शान है। मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी इस हदीस पाक की शरह में लिखते हैं कि मालूम हुआ ज़मीन मदीना में खोटों को निकालने, खरों को छांट लेने की तासीर शुरू ही से है और आखिर तक रहेगी। जो मुनाफिक या गैर मुस्लिम वहाँ ही मर कर वहाँ ही दफन हो गए, उनकी लाशें वहाँ से निकाल दी गई। गर्ज़ के ज़मीन मदीना किसी खबीस को उसकी ज़िंदगी में ही निकाल देती है और किसी को मरने के बाद वहाँ से निकाल देती है। हाँ, करीब क़यामत इस छांट का खुसूसी असर नमूदार होगा जिसे हर शख्स अपनी आँख से देख लेगा। चुनाचे मुस्नद अहमद की रिवायत है, एक मरतबा प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया। इस दौरान आपने 3 मरतबा फरमाया, यौमुल खिलास वमा यौमुल खिलास, सफ़ाई का दिन क्या है? सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह यौमुल खलास क्या है, इससे क्या मुराद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, क़यामत के करीब दज्जाल आएगा और उहुद पहाड़ पर चढ़कर मदीने की तरफ देखेगा, अपने साथियों से कहेगा, क्या तुम सफ़ेद महल को देख रहे हो? ये अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है। फिर दज्जाल मदीने पाक में आने की कोशिश करेगा, मगर मदीने मुनव्वरा के सब रास्तों पर फरिश्ते हिफाजत के लिए मौजूद हैं, लिहाजा दज्जाल मदीने में दाखिल नहीं हो सकेगा। आखिर मदीने पाक के करीब खारी ज़मीन पर ठहरेगा। फिर मदीने मुनव्वरा में 3 मरतबा ज़लज़ला आएगा, जिसकी वजह से मुनाफिक घबरा कर वहाँ से निकल जाएंगे कि यहाँ ज़लज़ला आ गया है, तो उस वजह से घबराएंगे, मदीने से मुनाफिक निकलेंगे, मुसलमान नहीं निकलेगा। ये यौमुल खिलास है, यानी मदीने पाक से सफाई का दिन है कि मुनाफिक उस दिन उस ज़लज़ले की वजह से निकल जाएंगे। इससे पता चला कि मदीने पाक किसी बेईमान को अपने अंदर पनाह ना देगा, अगरचे बाज़ मुनाफिक या गैर मुस्लिम यहाँ रह भी लें, आखिर क़यामत के करीब उन सब को छांट कर बाहर निकाल दिया जाएगा। और ये भी मालूम हुआ कि जो मदीने के सच्चे आशिक हैं, जो पक्के ईमान वाले हैं, वो किसी हाल में भी मदीने को छोड़ना गवारा नहीं करते, चाहे वहाँ ज़लज़ला आएगा फिर भी मदीना नहीं छोड़ेंगे। अब देखिए कुर्बे क़यामत मदीने पाक में ज़लज़ला आएगा, मुखलिस मुसलमान फिर भी वहीं रहेंगे, मुनाफिक या जो छुपे हुए काफिर होंगे वो वहाँ से निकल जाएंगे, घबरा जाएंगे, मदीना छोड़ देंगे, मगर मुखलिस मुसलमान सच्चे और पक्के जो उशाक हैं ना, वो उस वक्त भी मदीने पाक को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। और किसी शायर ने क्या खूब लिखा है, मदीना छोड़ कर अब उनका दीवाना न जाएगा, मदीना छोड़ कर अब उनका दीवाना न जाएगा। ठिकाना मिल गया है फातहे महशर के दामन में, मदीना छोड़ कर अब उनका दीवाना न जाएगा। जो आना है तो खुद आए, अजल उम्रे अबद लेकर, मदीना छोड़ कर अब उनका दीवाना न जाएगा।
کہ موت آنی ہے تو مدینے میں ہی آ جائے، لیکن مدینہ نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ بڑی مشکل سے آیا ہے، بڑی مشکل سے آیا ہے، پلٹ کر اپنے مرکز پر مدینہ چھوڑ کر اب ان کا دیوانہ نہ جائے گا۔ تو یہ عاشق کی تمنا ہوگی کہ مدینے سے نہیں نکلنا، چاہے زلزلہ آئے، کچھ بھی ہو، موت آئے، مدینے میں ہی آئے، مدینہ نہیں چھوڑنا ہے۔ تو حدیث پاک ہم نے سنی تھی کہ مدینہ بھٹی کی طرح ہے۔ کیسے بھٹی کی طرح ہے؟ اس کی شرح میں علماء نے فرمایا ہے کہ وہ مسلمان جس نے دل سے کلمہ پڑھا ہے، سچا عاشق ہے، مگر گناہ ہو جاتے ہیں، انسان ہے، غلطی ہو گئی، گناہ کر بیٹھا، دل میلا ہو گیا، اگر مدینے چلا جائے بالکل دھل کے صاف ہو جائے گا، اس کا گناہوں کا میل، اس کا دل کا زنگ یہ دھل جائے گا، بس مدینے چلا جائے۔ حضرت حاتم اصم بڑے اللہ کے مشہور ولی اللہ ہیں، ایک مرتبہ آپ کو مدینے کی حاضری کی سعادت ملی، آپ روضہ پر نور پر حاضر ہوئے، پیارے آقا کی خدمت میں سلام عرض کیا، وہیں کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے رب کریم، میں تیرے محبوب کے در پہ حاضر ہوں، اے پیارے اللہ اب مجھے نامراد نہ لوٹانا۔ غیب سے آواز آئی کہ اے بندے، ہم نے تمہیں اپنے محبوب کے در پر آنے کی اجازت ہی تب دی ہے کہ جب تمہیں پاک کرنا منظور فرمایا ہے، اب تم اور تمہارے ساتھ زیارت کرنے والے سارے مغفرت یافتہ لوٹ جاؤ۔ بے شک اللہ پاک تم سے بھی راضی ہے اور ان سب سے بھی راضی ہے کہ جنہوں نے حضور کے روضے کی زیارت کی، کہ مدینے جاتا ہی وہ ہے کہ جس کے نصیب میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے گناہوں سے اس کو پاک کرنا ہے، تو وہی وہاں جاتا ہے، بلاوا ہی اسی کا آتا ہے۔ یہ ہے مدینہ، یعنی مدینہ بھٹی ہے، جیسے بھٹی لوہے کو گرم کر کے نا اس زنگ کو بالکل اتار دیتی ہے، تو ایسے ہی مدینہ یہاں آنے والوں کے دلوں کے زنگ کو بالکل دور کر دیتا ہے، پاک و صاف کر دیتا ہے۔ کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے، ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے، ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں کہ ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی جائے، پھر خالی آئے وہاں سے، تو وہاں جو جاتا اس کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو بار بار مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ الحمدللہ۔